बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम 5 लोग इंडिया में जासूसी के मिशन पर आए हुए थे। इंडियन आर्मी के कर्नल शंकर का बैटमैन इस मकान में आया हुआ था, जिस मकान में हम किरायादार बनकर रह रहे थे। बैटमैन यानी अब्दुल करीम कहने लगा, सर 3-4 रोज पहले नज़ीर साहब यानी मालिक मकान ने आपका जिक्र किया था। मैं तो ऐसे ही मौका की तलाश में था। आज कर्नल शंकर के पास DMI के एक ब्रिगेडियर आए थे। उसने एक डायरी निकालकर कर्नल शंकर को दिखाई। मैं अपनी जगह पर खड़ा उनकी बातें सुन रहा था। उसने कर्नल शंकर को कहा कि इसमें उन भारतीय पाकिस्तानी और बांग्लादेश बनने के बाद पाकिस्तान जाने वाले महाजरों के पते और कॉन्टैक्ट के ज़राए की तफसील दर्ज है, जो भारतीय मफाद के लिए काम कर रहे हैं और DMI के पे रोल पर हैं। देखने के बाद कर्नल शंकर ने डायरी ब्रिगेडियर को वापस कर दी और कहा कि मैं जनरल के साथ तुम्हारी मीटिंग रखवा दूंगा ताकि हेडक्वार्टर की तरफ से तुम्हारे फंड में इजाफा हो सके। जनरल अगरचे तुमसे इसलिए नाखुश है कि तुम उसे अपनी कारकर्दगी की रिपोर्ट नहीं देते और फौज में होते हुए भी खुद को हमसे आला समझते हो, लेकिन डायरी देखकर यकीनन वो तुमसे ताउन करेगा। ब्रिगेडियर ने डायरी ब्रीफ केस में रख दी और मुझे कहा कि मैं उसे संभाल कर रख दूं। वो तो शराब नोशी में मशगूल हो गए। मैं मौका देखकर ब्रीफ केस यहाँ ही उठा लाया हूँ, क्योंकि ये नंबरों वाला ब्रीफ केस खोलना मेरे बस में नहीं था। मेरी वापसी का तो अब सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि मैं अब यहाँ अंडरग्राउंड काम करने वालों के साथ पोशीदा रहूंगा। अब तक मेरी तलाश में सैकड़ों फौजी निकल चुके होंगे। अब ये आप पर मुनहसर है कि मेरे बचाव के लिए आप क्या इकदाम करते हो। मैंने अपना फ़र्ज अदा कर दिया है और आइंदा भी करता रहूंगा। मैंने ब्रीफ केस के बारे में पूछा तो उसने सोफे के पीछे से निकाल कर मुझे दिया। नंबर्स वाला ये ब्रीफ केस सीधे तरीके से खोलना नामुमकिन था। मैंने अपने नंबर 2 को बुलाया। उसने ट्रांसमीटर ठीक करने वाले औजारों से चंद मिनट में उसके ताले तोड़कर उसे खोल दिया। उसमें 5 फाइल्स जिन पर टॉप सीक्रेट लिखा हुआ था, उनके अलावा एक और डायरी भी थी। मैंने डायरी खोलकर देखी तो उसमें भारत की तरफ से पाकिस्तान में जासूसी करने वालों और उनके हमदर्दों के नाम और एड्रेस लिखे हुए थे। मैं नाम पढ़ रहा था तो मेरी हैरत और दहशत में इजाफा हो रहा था। उस डायरी में चंद पाकिस्तानी कुलीदी सियासतदानों, शाही सनतकारों और ताजरों के नाम भी थे, जिनके मुतल्लिक पाकिस्तान में कोई सोच भी नहीं सकता था कि पाकिस्तान से मोहब्बत का दम भरने वाले ये अहम शख्सियात पाकिस्तान के खिलाफ भारत के लिए जासूसी करते थे और इस गद्दारी का कसीर मुआवजा फॉरेन करेंसी की सूरत में वसूल करते थे। उस डायरी में दर्ज नामों से महसूस होता था कि भारत ने पाकिस्तान में जासूसों का बहुत बड़ा नेटवर्क बना रखा था। शायद ही कोई ऐसा शोबा हो जिसमें भारतीय जासूस ना हो। पेशावर से कराची तक हर बड़े शहर और छावनी में उनके कारिंदे मौजूद थे और उनमें वो सनतकार भी शामिल थे जिन्होंने बैंकों से बहुत बड़े बड़े कर्जे लेकर सनतें लगा रखी थी और ब्यूरोक्रेट्स भी उनके पेरोल पर थे, जिनकी काबिलियत और अथॉरिटी के पाकिस्तान भर में चर्चे थे। उन सियासतदानों के नाम भी थे जिनका किबला दहली और गॉड फादर गांधी था, और वो सियासतदान भी थे जो अपने जलसों में पाकिस्तान से मोहब्बत और उसकी खातर अपने खून का आखिरी कतरा तक बहा देने के दावे करते थे। मैं तो हैरान था कि इतने बड़े वसी और मुनज़्ज़म नेटवर्क के होते हुए पाकिस्तान भारत के हाथों कैसे बचा हुआ है। बड़ी माजरत के साथ यह लिखने पर मजबूर हूँ कि पाकिस्तान की दिफाई जासूस एजेंसियाँ भी अफवाज पाकिस्तान में शामिल उन बंगाली पाकिस्तानियों की निशानदही में नाकाम हो चुकी थीं, जिन्होंने पाकिस्तान से वफादारी का हलफ उठाकर आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में कमीशन हासिल किए थे और पाकिस्तान के मुहाफ़िज़ों के भेद में वो गद्दारी की आला तरीन मिसालें कायम कर रहे थे। 1971 की पाक भारत जंग से पहले ही भारत को पाकिस्तान के तमाम दिफाई राज उन गद्दारों ने पहुंचा दिए थे और उन गद्दारों की वजह से जंग शुरू होते ही भारतीय एयरफोर्स ने पाकिस्तान के खुफिया अड्डों एयर स्ट्राइप, चकवाल और शोरकोट को निशाना बनाया था और पाकिस्तान ने इंतहाई मजबूरी की हालत में अपनी एयरफोर्स के जहाज ईरान भेजे थे। भारतीय बम्बार लड़ाका तैयारे कराची से पेशावर तक बिला रोक टोक मंडलाते रहते थे। उन्हीं गद्दारों ने उस वक़्त पाकिस्तान की वाहिद आबदोज गाजी की भी सही निशानदेही की और उसे बम्बई के करीब भारतीय फ्रैगेट तैयारों ने मुहासरे में लेकर बेपहद चार्जर्स मार मार कर डबो दिया था और उन्हीं गद्दारों ने खुफिया सिग्नल देकर क्रूज जंगी जहाज खैबर को भारतीय मिसाइल बोर्ड के मिसाइल का निशाना बनवाया था। खैबर जहाज 6 मिनट में अपने 700 से जायद बहरी अफसरों
اور جوانوں کے ساتھ ڈوب گیا تھا۔ بریف کیس میں دوسرے کاغذات اتنے اہم نہ تھے۔ میں نے نمبر 2 کو ڈائری کے ہر صفحے کی 2 کاپیاں بنانے کا کہا، اور کمرے میں مالک مکان نذیر شیروانی، عبدالکریم اور میں رہ گئے۔ ڈیوڈی میں کور دینے والے ساتھیوں کو بھی آرام کرنے کا کہہ دیا۔ یہ ڈائری تو میرے سینئرز کے لیے ایک نعمت غیر مترقبہ تھی، اور وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ اتنی اہم ڈائری ہمارے ہاتھ لگ جائے گی۔ اسی خوشی میں نے کمرے میں بے اعتنائی کے ماحول کو ختم کرنا چاہا۔ میں نے اٹھ کر پہلے عبدالکریم اور پھر نذیر شیروانی کو گلے لگایا اور کہا کہ اس کمرے میں جو ہوا وہ میری سیکیورٹی کے پیش نظر ہوا تھا۔ اب جب کہ تمام غلط فہمیاں دور ہو چکی ہیں تو ہمیں مل کر آئندہ کے لائحہ عمل کے متعلق سوچنا چاہیے۔ عبدالکریم اور نذیر بھی مطمئن ہو چکے تھے۔ اتنی دیر میں صبح ہو گئی تھی اور نذیر کے گھر سے انڈو پراٹھوں اور چائے کا ناشتہ آ گیا۔ اب ہمارا فوری طور پر عمل عبدالکریم کی حفاظت کا بندوبست کرنا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ نہ صرف دہلی بلکہ پورے بھارت میں اس کی تلاش شروع ہو چکی تھی۔ اس کا ان حالات میں بھارت میں کسی جگہ بھی رہنا خطرے سے خالی نہ تھا، اور اسے پکڑے جانے کی صورت میں ہمارا مشن بھی خطرے میں پڑ سکتا تھا۔ میں نے انہیں کہا کہ کم از کم 1 ہفتہ تو عبدالکریم میرے ساتھیوں کے ساتھ رہے اور کمرے سے بالکل باہر نہ نکلے۔ جب دہلی میں اس کی تلاش کی سرگرمی کم ہو جائے گی تو اسے دہلی میں موجود انڈر گراؤنڈ ہمدردوں کے پاس پہنچا دیا جائے گا۔ میں اس دوران ڈائری پاکستان بھجوا کر اپنے سینئر سے پرزور اپیل کروں گا کہ وہ عبدالکریم کو پاکستان بلوا کر اسے پاکستان کی شہریت دے دے۔ مجھے یقین تھا کہ میری درخواست رد نہیں کی جائے گی۔ عبدالکریم نے بھی پاکستان جانے کی پرزور خواہش کی تھی۔ بھارت میں اس کا کوئی قریبی عزیز اور سرپرست نہیں تھا۔ فوج میں اس سے جو ذلت آمیز سلوک کیا جاتا تھا اس سے وہ بے دل ہو چکا تھا، اور اب سب سے اہم ڈی ایم آئی کا فل رازو سے بھرا ہوا بریف کیس اڑا کر لے آنے کی وجہ سے پکڑے جانے کی صورت میں ذلت آمیز موت اس کا مقدر بن چکی تھی۔ میں عبدالکریم کو لے کر اوپر ساتھیوں کے پاس گیا۔ ان کی رات بھی آنکھوں میں کٹی تھی۔ میں نے انہیں تمام واقعہ سنایا اور کہا کہ عبدالکریم اب ان کے ساتھ رہے گا اور اسے کمرے سے باہر ہرگز نہ نکلنے دے۔ میں نے اپنے ساتھیوں کو علیحدگی میں کہا کہ بے شک عبدالکریم نے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ میں اسے باحفاظت پاکستان بھیجنے کی پوری کوشش کروں گا، لیکن وہ عبدالکریم کی طرف سے ہمیشہ محتاط رہیں۔ اس نے اتنا خطرناک کام کیا ہے، اس کی وجہ سے اس کی بیداری اور حالات سے سمجھوتا نہ کرنے والی لاابالی شخصیت ہے۔ بھارتی افسروں کی گالیوں نے چنگاری کو شعلہ بنا دیا ہے۔ اس صورتحال میں وہ یہاں بھی کوئی حرکت کر سکتا ہے جو ہم سب کو مصیبت میں پھنسا سکتی ہے۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ ایسا موقع ہی نہ آنے دیا جائے۔ اگر کبھی ایسا موقع بن جاتا ہے تو پھر خنجر سے اسے ہلاک کر دیا جائے۔ جس طرح ہم اپنے مشن کو اپنی زندگیوں پر ترجیح دیتے ہیں، ویسے ہی اپنے مشن کی حفاظت کے لیے کسی کی جان لینے میں دریغ نہیں کرنا چاہیے، چاہے وہ عبدالکریم ہی کیوں نہ ہو۔ میرے ساتھیوں نے کہا کہ اس صورتحال میں کم از کم 2 ساتھی گھر میں موجود رہا کریں گے اور سیڑھیوں کے اوپر والے دروازے کو ہمیشہ قفل لگا کر رکھیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عبدالکریم کو انڈر گراؤنڈ ہمدردوں کے پاس نہیں بھیجنا چاہیے۔ ان کے پاس نہ تو کوئی مشن ہے اور نہ ہی وہ عبدالکریم کی حفاظت کر سکیں گے۔ ہم نے نہ صرف عبدالکریم کو گرفتاری سے بچانا ہے بلکہ ایک نامعلوم حراست میں بھی رکھنا ہے۔ اس کام کا میرے ساتھیوں نے خود ذمہ اٹھایا۔ میں نے ان کی تجاویز سے اتفاق کیا اور انہیں مزید ہدایات دے کر نذیر کے پاس چلا آیا اور کہا کہ حالات نے اچانک ایسا رخ اختیار کر لیا ہے کہ اب اسے بھی محتاط رہنا ہوگا۔ کم از کم وہ 15 روز تک زیر زمین ساتھیوں سے بھی ملنے سے گریز کرے، گھر سے باہر بھی کم ہی جائے اور سامنے والے ہمسائے کی بیٹی سے کہے کہ اس نے جو کچھ دیکھا ہے وہ کسی سے نہ کہے۔ اس بار مالک مکان نے کہا کہ اس کا ہمسایہ تو خود انڈر گراؤنڈ لوگوں کا سرپرست ہے، اس کے گھر سے راز کی کوئی بات ہرگز باہر نہیں نکلے گی۔ اس سے فارغ ہو کر میں اپنے ہوٹل چلا آیا۔ رات بھر کا جاگا ہوا تھا، سویا تو پھر شام ڈھلے ہی آنکھ کھلی۔ دوسرے روز میں نے شہر کا جائزہ لینے کا سوچا۔ بلا وجہ ٹیکسی میں گھومنا مناسب نہ تھا۔ میں اشوکا ہوٹل چلا گیا، وہاں سے ٹورسٹ بس میں نئی اور پرانی دہلی کے قابل دید مقامات کی سیر بھی کی اور شہر کی حالت کا جائزہ بھی لیا۔ ہر جگہ محسوس لوگوں کی بھاگ دوڑ، خصوصاً پبلک مقامات اور مسلمانوں کے رہائشی علاقوں میں جگہ جگہ چیکنگ دیکھنے میں آئی تھی۔ کرول باغ اور خواجہ نظام الدین اولیاء کی درگاہ تو پوری طور پر حراست میں تھی۔ چاندنی چوک، لال قلعہ، قطب مینار اور ہمایوں کا مقبرہ
सब जगह सिविल लिबास में फौज और पुलिस हर आने जाने वाले की चेकिंग कर रहे थे। उन्हें अब्दुल करीम के कद काठ, उम्र और हुलिये के मुतल्लिक ब्रीफ किया गया था। मैंने नोट किया कि अब्दुल करीम के मुशाबा रखने वाले हर शख्स को अलग ले जाकर पूछगछ की जा रही थी। दहली की ये हालत तकरीबन 25 दिन रही। उस दौरान हमें यशवंत से डाक मिलती रही। बुध के रोज पाकिस्तान के राब्ता करने पर फिर जैकपॉट मिलने की खबर और मोतबर कोरियर को भेजने का मुख्तसर पैगाम दिया। आइंदा इतवार को पैगाम मिला कि गुज़िश्ता डाक लेने वाला कोरियर बुध को उसी मुकाम पर मिलेगा। इस बार बुध को कैप्टन अरशद पहले की तरह मिला। मैंने डाक और डायरी उसके हवाले की और अपनी डाक में अब्दुल करीम के मुतल्लिक मुफस्सल लिखा और उसे पाकिस्तान बुलवाने की अपील की। मैंने ये भी लिखा कि जब तक अब्दुल करीम हमारी हिफाजत में है, हम सब और हमारा मिशन खतरे में है और उसकी हमा वक्त निगरानी की वजह से मेरे साथी आइंदा मेरे साथ मिशन में काम करने से कासर हैं। लिहाजा उसे फौरी तौर पर पाकिस्तान बुलाया जाए, वरना पाकिस्तान के मफाद की खातिर इतना बड़ा काम करने वाले की ज़िंदगी की ज़मानत और इनाम देने की बजाय हमें उसे हलाक करना पड़ेगा। मेरी इस तहरीर का मेरे सीनियर्स पर खातर ख्वाह असर हुआ और अब्दुल करीम को हमारा मेहमान बने हुए तकरीबन 18 दिन बाद हमारे कोरियर उसे बाहिफाजत पाकिस्तान ले गए। वहां पहुंचते ही हमारी सीक्रेट एजेंसी ने उसे अपनी कस्टडी में ले लिया और इंटेरोगेशन के तमाम मराहल में क्लियर होने के बाद उसे ओके कर दिया गया और उसे पाकिस्तान की शोहरियत दे दी गई। कारोबार के लिए 60,000 रुपया बतौर इनाम दिया गया। उसने वहां शादी की और आज भी वो पाकिस्तान में अपनी फैमिली के साथ हंसी खुशी रह रहा है। जब तक अब्दुल करीम हमारा मेहमान रहा, हमारी जान गले में अटकी रही। यही हाल मालिक मकान नज़ीर शेरवानी का भी था। भारतीय पुलिस और फौज ने दहली से बाहर जाने वाले सब रास्तों की नाकाबंदी कर रखी थी और हर आने जाने वाले को चेकिंग के तमाम मराहल से गुजरना पड़ता था। जब कोरियर अब्दुल करीम को लेने आए तो उन लोगों ने नकली दाढ़ी, मूंछें और पगड़ी के जरिए अब्दुल करीम को मुकम्मल सिख बना दिया था और मेरे दो साथी उनको कवर करने के लिए उनके साथ ट्रेन में सब्ज मंडी से शादरा स्टेशन तक साथ गए थे। ये मरहला बहैर आफियत से तय हुआ तो हमारी जान में जान आई। पाकिस्तान से ट्रांसमीटर पर उनके हैर से पहुंचने की खबर मिली तो उसी खुशी में हमने अपने घर में जश्न मनाया, जिसमें मालिक मकान नज़ीर शेरवानी और उसके सामने वाला हमसाए आरफ ने भी शिरकत की और उनके आइंदा मिशन में उनके साथ काम करने के बारे में बातचीत की। आरफ ने बताया कि उसके अंडर कवर लड़के बहुत तेज़ और फुर्तीले हैं, मगर उन्हें अगर सही गाइड किया जाए तो उनसे जो चाहे काम लिया जा सकता है। जनवरी 1973 में उनका कोई मिशन था जिस पर बातचीत हुई। मैंने उन्हें कहा कि अब्दुल करीम की तलाशी अभी जारी है। बेशक इसमें पहले वाली शिद्दत नहीं रही, मगर सिविल लिबास में पुलिस और फौजी जवान मुस्लिम अक्सरियत वाले इलाकों में नज़र रखे हुए हैं। ये मेरा और मेरे साथियों का मुशाहदा था। उन्होंने भी इस बात से इत्तफाक किया और मैंने आरफ और नज़ीर से कहा कि जब तक हालात नॉर्मल नहीं हो जाते, हमको एहतियातन नए अफराद से मिलने से एहतराज़ करना चाहिए। जनवरी अभी बहुत दूर है और हमें तैयारी के लिए बहुत वक्त दरकार है। पाकिस्तान वापस पहुंचने पर मेरे सीनियर्स ने बताया था कि अब्दुल करीम की मुहैया करदा डायरी मिलते ही उन्होंने अपनी फोर्स उन गद्दारों की तलाश और निगरानी में लगा दी। नतीजतन भारतीय जासूसों के कई ग्रुप ट्रांसमीटर के साथ पकड़े गए, जिन्हें तफ्तीश के जरिए भारत को भेजी गई मालूमात हासिल करने के बाद शूट कर दिया गया। उन्होंने कहा कि हमारे मुल्की हालात लंबी तफ्तीश और अदालती कार्रवाइयों के मुतहम्मिल नहीं हो सकते थे। ट्रांसमीटर का मिलना ही गद्दारी का सबसे बड़ा सबूत है और गद्दार की सज़ा हमारे महकमे में सिर्फ मौत है। उस डायरी में मौजूद अफसरान, नौकर, शाही सियासतदान और तुज्जार की भी निगरानी की गई और सबूत इकट्ठे किए गए। अब गद्दारों की गिरफ्तारी अमल में आई। गद्दार ब्यूरोक्रेट्स को मुलाजमत से बरतरफ करके लंबी सजाएं सुनाई गईं और उनमें सबसे ज़्यादा बुरा हशर सनतकारों और तुज्जार गद्दारों का हुआ, जिनमें से बाज़ ने खुदकुशी कर ली और बाज़ को हमेशा के लिए गायब कर दिया गया। रह गए सियासतदान तो गद्दार सियासतदानों को जेल में डाल दिया गया। उस वक़्त बरसरे इक़्तिदार सियासतदान बड़े बुलंद बांग दावों के साथ इक़्तिदार में आए थे। उनके वो दावे जब सराब साबित हुए तो उन्होंने अपनी बका के लिए गिरफ्तार सियासतदानों से गुफ्तो शनीद शुरू कर दी। बहरहाल उस वक़्त भारत का पाकिस्तान में मौजूद जासूसी नेटवर्क तोड़ दिया गया था। भारत में हमारे ग्रुप की कामयाबी का सबसे बड़ा राज ये था कि जब हम भारत में दाखिल हुए तो हमें अपने सीनियर्स के अहकामात का लफज ब लफज बजा आवरी का हुक्म दिया गया था और अब हालत ये थी कि हमारी गैर मामूली कामयाबियों ने
ہمیں اعتماد کے اس مقام پر لا کھڑا کیا تھا کہ ہمارے سینئرز ہمارے مشوروں پر عمل کرنے لگ گئے تھے، اور یہ سب اللہ کا کرم تھا جس نے ہمیں منزل پر پہنچایا تھا۔ مجھے ڈاک میں پاکستان سے ایک خصوصی پیغام ملا کہ آئندہ کے مشنوں کے لیے جس قدر روپیہ، اسلحہ، گرنیڈ وغیرہ درکار ہوں، وہ دہلی میں ایک نئے کوڈ کے ساتھ ایک ہمدرد سے حاصل کر سکتا ہوں۔ اس نئے ہمدرد کو پہلے ہی ہدایات دی جا چکی ہیں۔ معمول کی ضروریات کے لیے 50,000 روپیہ بھیج دیا گیا تھا، اور مزید روپے کے لیے پہلے والے ہمدردوں سے رابطہ کی اجازت اور ہدایت تھی۔ عبدالکریم کو پاکستان بھیجنے کے بعد ایک دن میں کرنل شنکر سے ملنے کے لیے گیا۔ میری اتنی لمبی غیر حاضری اسے شک میں مبتلا کر سکتی تھی۔ سروسز کلب میں داخلے پر اب اتنی پابندی لگ چکی تھی کہ جس سے ملنا ہو وہ بھی اگر کلیئرنس لکھ کر دے تو بھی نام، پتہ اور ملاقات کا وقت درج کیا جاتا تھا، اور واپسی پر اس صاحب کے دستخط اور وقت لکھنا ضروری تھا۔ ان مراحل کو طے کر کے جب میں کرنل شنکر کے پاس پہنچا تو اس نے ایک پھیکی مسکراہٹ سے میرا استقبال کیا۔ لان میں ہی اس جگہ اس نے محفل جما رکھی تھی۔ میں جا کر اس کے پاس بیٹھ گیا اور اپنی غیر حاضری کی وجہ بمبئی جانا اور واپسی پر طبیعت کی خرابی کا بتایا۔ اچھا ہی ہوا ونود جو تم اس دوران نہیں آئے۔ عبدالکریم مجھے ایک بہت بڑی مشکل میں پھنسا کر خود فرار ہو گیا ہے۔ میں نے کرنل سے تفصیل پوچھی تو اس نے بتایا کہ عبدالکریم اس سے ملنے کے لیے آئے ہوئے بریگیڈیئر کا بریف کیس لے کر غائب ہو گیا ہے۔ اس بریف کیس میں انتہائی اہم کاغذات کی تفصیل تھی۔ بہت تلاش کے بعد بھی عبدالکریم ہاتھ نہیں آیا، اور اب وہ بریگیڈیئر اور خود کرنل شنکر بھی انکوائری کے مراحل سے گزر رہے ہیں۔ کرنل شنکر جو پہلے ہی اپنی ذاتی غم کی وجہ سے مدہوش رہتا تھا، اب اس نئی مصیبت کو بھلانے کے لیے جام پہ جام چڑھائے جا رہا تھا۔ ونود، اس نے سرگوشی کے انداز میں کہا، یہ نیا بیٹ مین جو پیچھے کھڑا ہے وہ ہمارے محکمہ کا جاسوسی کا آدمی ہے، اور یہ میری اور مجھ سے ملنے والے کی جاسوسی کے لیے متعین ہے۔ اس سے زیادہ ذلت کیا ہو سکتی ہے کہ یہ سپاہی ایک GCIO رینک کے آدمی ایک حاضر ڈیوٹی فل کرنل کی اس کے سامنے جاسوسی کریں، پھر رینکس میں بھی مجھ سے کم تر درجے کے جوان افسر مجھ سے تفتیش کرتے وقت سار کے لفظ کا چھلکا لگا کر مجھ سے ایسے ذلت آمیز سوال کرتے ہیں کہ جی چاہتا ہے انہیں شوٹ کر دوں۔ میں نے تو پکا فیصلہ کر لیا ہے کہ انکوائری کے نتیجے میں اگر مجھے فوج سے نہ نکالا گیا تو میں خود فوج کو چھوڑ دوں گا۔ مجھ سے یہ ذلت آمیز زندگی اب مزید برداشت نہیں ہوتی۔ میرا قصور کیا ہے؟ بیٹ مین عبدالکریم کو اسی محکمے والوں نے خود اپنی تسلی کے بعد مجھے دیا تھا، اور وہ بریف کیس لے کر بھاگ گیا تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ یہ غلطی تو اس بریگیڈیئر کی ہے کہ اتنے اہم کاغذات جن کو دفتر سے نکالنے کی اجازت تک نہیں ہے وہ بریف کیس میں لیے پھر رہا تھا۔ چونکہ تفتیش بھی اسی کا محکمہ کر رہا ہے، اس لیے وہ سارا مدعا مجھ پر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج تم یہاں آئے ہو، کل اسی محکمے کے لوگ تمہارے ہوٹل پہنچ جائیں گے اور تم سے طرح طرح کے سوال کریں گے۔ تم نہ گھبرانا اور ان کے ہر سوال کا مناسب جواب دے دینا۔ مجھ سے ملنے کی وجہ پوچھیں تو انہیں بتا دینا کہ ہماری ملاقات اکبر ہوٹل میں ایک ڈریس شو میں ہوئی تھی، اور ہم مزاجی کی وجہ سے ملاقاتیں بڑھتی گئیں۔ میں بھی انہیں یہی بتاؤں گا تاکہ دونوں کے بیانات مل سکیں۔ میں نے کہا کہ کرنل صاحب، اگر مجھے ان حالات کا علم ہوتا تو میں یہاں ہرگز نہیں آتا۔ یہ بات نہیں، بلکہ تمہارا یہاں آنا تمہارے اور میرے حق میں بہتر ہوا ہے۔ اگر تم نہ آتے تو عبدالکریم کے غائب ہونے کے بعد تمہارے یہاں نہ آنے کی وجہ سے شک میں پڑ سکتے تھے، اور اب یہاں تمہارا آنا ہی تمہاری صفائی کے لیے کافی ہے۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ تم اب میرے پاس آنے کی آمد و رفت بڑھا دو، تاکہ شک کی اگر ایک مدھم سی لکیر بھی ان کے ذہن میں ہو تو وہ بھی نکل جائے۔ کرنل شنکر کے پاس مزید کچھ دیر بیٹھ کر میں اجازت لے کر اٹھ کھڑا ہوا۔